नाजरीन, TNN टीवी के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान को भी तनख्वाह से घर चलाने में मुश्किल का सामना। कहते हैं जो तनख्वाह मिलती है उससे घर के खर्चे भी पूरे नहीं होते। CEO PIA एयर मार्शल अरशद महमूद की बहाली की दरख्वास्त मुस्तरद। अदालत उज़्मा का हुकूमत को PIA का नया सरबराह तैनात करने का हुक्म। डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक का ओहदा भी IMF के साबिक ओहदेदार को तफवीज़। मुर्तज़ा सैयद आलमी मालियाती इदारे में पॉलिसी स्ट्रेटजी एंड रिव्यू डिवीज़न के डिप्टी चीफ के ओहदे पर तैनात थे। पाकिस्तान ने FATF पर कम वक्त में बहुत बेहतर कारकर्दगी दिखाई। अमरीकी मुआविन वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स की वज़ीर दाखिला इजाज़ शाह से मुलाकात। मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख़याल। पाक फ़ौज ने गिलगित में बर्फ़बारी में फंसे 22 तलबा और तालिबात को निकाल लिया। ISPR का कहना है कि लम्स के तलबा गिलगित में स्कीइंग के लिए गए हुए थे। ये जुल्म की हुकूमत है जो मज़ीद नहीं चल सकती। शहबाज शरीफ कहते हैं नालायक हुकूमत जारी रही तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होगा। अपोजिशन अमलन टूट गई। PP, नून लीग और ANP को इत्तेहाद से निकाल दिया गया। मौलाना फजल रहमान ने 19 फरवरी को लाहौर में बड़े जलसा आम का ऐलान कर दिया। आटे और गंदम के बहरान की आड़ में शुगर माफिया ने भी उल्लू सीधा कर लिया। मुल्क भर में चीनी भी महंगी। अवाम की परेशानियां मजीद बढ़ गईं। कनाडा के शहर न्यू फाउंडलैंड में बर्फबारी ने 1999 का 26 इंच का रिकॉर्ड तोड़ दिया। टोरंटो में साल की पहली शदीद बर्फबारी। मिसाइल हमले में तेहरान में तबाह होने वाले यूक्रेन के मुसाफिर हवाई जहाज़ का ब्लैक बॉक्स फ्रांस या यूक्रेन के हवाले करे। कनेडियन वज़ीर ख़ारजा ने मुतालबा कर दिया। मॉन्ट्रियल में एक स्कूल वैन के साथ पिकअप ट्रक के तसादुम में 60 साला शख्स हलाक हो गया। 3 अफराद जख्मी हो गए। मॉन्ट्रियल में कमीशन ने बीवी को कत्ल करने वाले शख्स को पैरोल पर रिहाई दे दी। फैसला मज़कूरा शख्स के रवैये को देखकर किया गया। इंग्लिश मॉन्ट्रियल स्कूल बोर्ड का 3 स्कूलों को बंद करने का फैसला। बोर्ड की जानिब से कहा गया है कि हम हर किसी को खुश तो नहीं कर सकते, ताहम हमने मुनसिफाना होने की कोशिश की है। चाइना से फैलने वाले कोरोना वायरस के मुतालिक टोरंटो के पियर्सन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अहम इक़दामात किए गए हैं। नमूनिया का सबब बनने वाला वायरस जानलेवा भी हो सकता है। अमरीकी सदर ट्रंप के खिलाफ मुआवजे की कार्रवाई का बाकायदा आगाज। ट्रंप की वकला टीम का बड़ा दावा सामने आ गया। कहती हैं डोनाल्ड ट्रंप जल्द सेनेट से बरी हो जाएंगे। रूसी होटल में गर्म पानी की लाइन फटने से 5 अफराद झुलस कर हलाक। हलाकतें खोलते हुए पानी में डूबकर झुलसने और गर्म भाप में दम घुट जाने के बाइस हुई। भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी में 3 कश्मीरी नौजवान शहीद। कश्मीर मीडिया सर्विस का कहना है नौजवानों को जिला शोपियां में सर्च ऑपरेशन के दौरान शहीद किया गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि महंगाई का एहसास है, तनख्वाह में मेरे घर का खर्चा पूरा नहीं होता। अपने पाँव पर खड़े हुए बगैर दुनिया में इज्जत नहीं कमाई जा सकती। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ مجھے احساس ہے کہ مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے. مجھے جو تنخواہ ملتی ہے اس سے میرے گھر کا خرچہ پورا نہیں ہوتا. مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. اسلام آباد میں تاجروں کی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ چھوٹے تاجروں نے میرا بہت ساتھ دیا. اعتماد نہ ہونے کے سبب پہلے چھوٹے تاجر ٹیکس کم دیتے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہے. معاشی ٹیم اور تاجروں کے درمیان معاہدہ خوش آئند ہے. ساتھ ہی معاشی ٹیم کی کارکردگی بہتر ہوئی ہے. عمران خان نے کہا کہ ہم اپنے ملک کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. جو تاجر اور خاص طور پہ جو پاکستان کا چھوٹا تاجر ہے، اس نے میری بڑے مشکل وقت پہ مدد کی. شوکت خانم کے لیے جب میں پیسے اکٹھے کرنے نکلا تو دو طبقے تھے جنہوں نے میری سب سے زیادہ مدد کی. ایک تھے اسکول کے بچے، ابھی ان کے سفید بال ہو گئے، وہ کہتے ہیں جی میں آپ کا ٹائیگر تھا شوکت خانم کے لیے پیسے اکٹھے کرنے میں. اور دوسرے پاکستان کے تاجر تھے. تاجروں نے ہر جگہ مدد کی اور مجھے اندازہ نہیں تھا کہ کتنے محب وطن اس ملک کے تاجر ہیں. یہ اور بات ہے کہ تاجر بڑے دل تھے ان کے، بڑی بھرپور طریقے سے انہوں نے شوکت خانم کو ڈونیشنز دیں، لیکن ٹیکس دینے میں بہت پیچھے تھے. ہم نے وزیر اعظم ہاؤس اور وزیر اعظم آفس کا خرچہ 30 سے 40% کم کیا. آج میں اپنے گھر کا خرچہ خود اٹھاتا ہوں، خزانے سے نہیں لیتا. بیرون ملک گیا تو سابق حکمرانوں کے خرچوں سے کم خرچہ کیا. پاک فوج نے بھی پہلی مرتبہ اپنا خرچہ کم کیا. انہوں نے کہا کہ قرض کی دلدل میں پھنسے ممالک کی خارجہ پالیسی بھی متاثر ہوتی ہے. ہم مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. ہم تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ میں آسانیاں پیدا کر رہے ہیں. انہوں نے تاجروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہمارے پارٹنر بنیں اور ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. ہم آپ کی رکاوٹیں دور کریں گے. آپ اوپر جائیں گے تو پاکستان اوپر جائے گا. آپ ترقی کریں گے تو ملک ترقی کرے گا. علاوہ ازیں وزیر اعظم ورلڈ اکنامک فورم میں شرکت کے لیے ڈیوس روانہ ہو گئے. فورم میں معاشی، جیو پولیٹیکل اور ماحولیاتی موضوعات پر تبادلہ خیال ہوگا اور وزیر اعظم عالمی اقتصادی فورم کی خصوصی نشست سے خطاب کریں گے. جب تک ہم اپنے پیر پہ نہیں کھڑے ہوں گے، ارے پاسپورٹ کی عزت نہیں ہونے لگی. میں باہر جاتا ہوں دوروں پہ، جب بھی جس ملک پہ بھی گیا ہوں تو ان کو سب کو آج تو کمپیوٹر ایج ہے، ساروں کو پتا ہوتا ہے پاکستان کے معاشی حالات کیسے. آپ اپنے ٹیلی فون پہ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پتہ چلوا لیں تو پتہ چل جائے گا کتنا ہمارے اوپر قرضہ چڑھا ہوا ہے. تو جب آپ مقروض ہوتے ہیں اور آپ جب لوگوں سے قرضے لیتے ہیں تو پھر جو ہماری آزادی ہوتی ہے، آزاد فورن پالیسی ہوتی ہے، وہ متاثر ہوتی ہے اس سے. ہم نے یہ جو کئی دفعہ جو پرانی جنگیں لڑی لوگوں کے لیے، ہم نے ان سے پیسے لے کے ان سے فائدہ اٹھا کے لی، اور جب لی تو جو جتنا پیسہ تھا اس سے بہت زیادہ نقصان ہوا پاکستان کو. ابھی تک نقصان اٹھا رہے ہیں جو کہ کسی اور کی جنگ میں شرکت کرنے کا، صرف اس لیے کہ ہمیں ایڈ مل جائے گی. اس لیے ایک آزاد خوددار ملک کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنے خرچے خود برداشت کرے اور تو اپنے ملک میں پیسہ اکٹھا کرے. اور اس لیے ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ بزنس کمیونٹی کی ہم پوری مدد کریں، اپنے تاجروں کی مدد کریں، انڈسٹریلائزیشن شروع کریں پاکستان میں. جو 1960 کی دہائی کے بعد پہلی دفعہ ایک گورنمنٹ زور لگا رہی ہے ایک ملک کو انڈسٹریلائز کرنے کے لیے، تو اس کے لیے ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ پاکستان اوپر جاتا ہے. شکریہ. تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv. سپریم کورٹ میں قومی ایئر لائن پی آئی اے کے سی ای او ایئر مارشل ارشد محمود کو کام سے روکنے کے خلاف درخواست کی سماعت کی. عدالت نے سی ای او پی آئی ارشد محمود کو کام پر بحال کرنے کی استدعا مسترد کر دی، تاہم پی آئی اے کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کو کام کرنے کی اجازت دے دی. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. سپریم کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ سے مقدمہ کی تفصیلات طلب کرتے ہوئے سی ای او پی آئی اے کا مقدمہ نجکاری کیس کے ساتھ منسلک کر دیا. چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے کہ پی آئی اے میں سفر کر کے حال تو دیکھیں. پی آئی اے کسی کی جاگیر نہیں، قوم کا اثاثہ ہے.
سی ای او کو عارضی انتظامات کے تحت لایا گیا تھا۔ یہ موصوف خود ڈیپوٹیشن پر آئے اور 10 بندوں کو ساتھ لے آئے۔ پی آئی اے چیئرمین قانون کے مطابق آنا چاہیے۔ حکومت طریقہ کار کے مطابق پی آئی اے کا نیا سربراہ تعینات کرے۔ معلوم نہیں کوئی ایئر مارشل پی آئی اے کو کیسے چلائے گا۔ بہتر ہے ایئر مارشل پیک اپ کر لیں۔ حکومت کیوں پی آئی اے کو چلا رہی ہے؟ پی آئی اے پاکستان ایئر فورس کو ہی دے دیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ سی ای او کی تقرری کے لیے اشتہار دیا گیا تھا۔ ارشد محمود کو طریقہ کار کے مطابق پی آئی اے میں سی ای او کنفرم کر دیا گیا تھا۔ جسٹس سجاد علی شاہ نے کہا کہ جب سے یہ آئے ہیں 100% کرایہ بڑھا دیا۔ دیکھنا ہوگا کہ اشتہار کو کوئی خاص ڈیزائن دے کر تو جاری نہیں کیا گیا۔ پرانے اشتہارات کا بھی جائزہ لیں گے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی۔ واضح رہے کہ 31 دسمبر کو سندھ ہائی کورٹ نے قومی ایئر لائن کے چیف ایگزیکٹو افسر ایئر مارشل ارشد محمود کو کام کرنے سے روک دیا تھا اور ادارے میں نئی بھرتیوں، ملازمین کو نکالنے اور تبادلے پر بھی پابندی لگا دی تھی۔ ارشد محمود نے اپنے خلاف سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔ ارشد ملک کے خلاف ایئر لائن سینئر سٹاف ایسوسی ایشن ساسا کے جنرل سیکرٹری نے عدالت میں درخواست دائر کی ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ اسٹیٹ بینک کے ڈپٹی گورنر کے عہدے پر بھی آئی ایم ایف کے سابق عہدیدار کی تقرری کر دی گئی۔ فائنانس ڈویژن نے مرتضی سید کی بطور ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مرتضی سید تقرری سے قبل آئی ایم ایف میں پالیسی، اسٹریٹجی اینڈ ریویو ڈویژن کے ڈپٹی چیف کے عہدے پر خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ انہوں نے 2004 میں عالمی مالیاتی فنڈ میں شمولیت اختیار کی اور اس سے قبل مالی امور اور ایشیا اور بحر الکاہل کے محکموں میں کام کر چکے ہیں۔ اس سے قبل وہ چین میں آئی ایم ایف کے نائب رہائشی نمائندے تھے۔ وہ آئی ایم ایف پروگراموں اور کولمبیا، قبرص، یورو ایریا، کوریا اور جاپان سمیت مختلف ابھرتی ہوئی مارکیٹوں اور جدید معیشتوں کی نگرانی میں شامل رہے۔ ان کے تجزیاتی کام میں معاشی و اقتصادی روابط، مالی اور مالیاتی پالیسی، مالی بحران، سرمایہ کاری، آبادیاتی آبادی اور عدم مساوات شامل ہیں۔ آئی ایم ایف میں شمولیت سے قبل مرتضی سید نے لندن میں انسٹیٹیوٹ برائے مالیاتی مطالعات اور اسلام آباد کے ہیومن ڈیولپمنٹ سینٹر میں کام کیا۔ انہوں نے یونیورسٹی آف آکسفورڈ سے معاشیات میں پی ایچ ڈی کی ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ امریکی وزیر خارجہ کی معاون خصوصی برائے جنوبی ایشیا ایلس ویلز نے FATF اور غیر قانونی تارکین وطن کے معاملے پر حکومت پاکستان کی کارکردگی پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اس حوالے سے اب تک اٹھائے گئے اقدامات کی تعریف کی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ کی معاون خصوصی ایلس ویلز پاکستان کے دورے پر اسلام آباد پہنچی، جہاں انہوں نے وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ سے ملاقات کے دوران داخلی امور اور سیکیورٹی معاملات پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ نے معاون وزیر خارجہ ایلس ویلز کو بتایا کہ غیر قانونی طور پر بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے مسئلے کو کافی حد تک حل کر لیا ہے اور اس حوالے سے مزید پیش رفت بھی جاری ہے۔ اس موقع پر امریکی وفد نے تارکین وطن کی روک تھام کے حوالے سے ایک منظم اور پختہ طریقہ کار وضع کرنے کی تجویز بھی دی، جس کی مدد سے غیر قانونی طور پر بیرون ملک جا بسنے کے سلسلے کو روکا جا سکے اور مستقبل میں اس نظام سے فائدہ بھی اٹھایا جاتا رہے۔ پاکستانی حکام نے امریکی وفد کو بتایا کہ نومبر، دسمبر اور جنوری کے مہینوں میں حل کیے جانے والے کیسز کی رپورٹ امریکی سفارت خانے کو بھیج دی گئی ہے، جس پر امریکی معاون وزیر خارجہ ایلس ویلز نے ستائشی انداز میں کہا کہ پاکستانی حکومت کی جانب سے بروقت جوابات کا عمل قابل تعریف ہے۔ وزیر داخلہ اعجاز شاہ نے ملاقات کے دوران عالمی غیر سرکاری تنظیموں کی رجسٹریشن کے لیے طے پانے والے طریقہ کار سے بھی امریکی وفد کو آگاہ کیا۔ واضح رہے کہ معاون خصوصی ایلس ویلز دورہ بھارت اور سری لنکا کے بعد 4 روزہ دورے پر پاکستان پہنچی ہیں۔ اپنے دورے کے دوران وہ پاکستان کی سیاسی و عسکری قیادت سے ملاقات کریں گی۔ اس کے علاوہ تھنک ٹینک سے خطاب اور سول سوسائٹی کے اراکین سے بھی ملاقات متوقع ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل
TNNlive.tv। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक पाक फौज ने गिलगित के इलाके रत्तू में बर्फबारी में फंसे लम्स के 22 तलबात को निकाल लिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक गिलगित के इलाके रत्तू में रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान बर्फबारी में फंसे लम्स के 22 तुलबा और तालिबात को निकाल लिया गया। लम्स के 22 तुलबा 5 रोज से रत्तू में शदीद बर्फबारी की वजह से फंसे हुए थे, जिनमें 13 लड़के और 9 लड़कियां शामिल हैं। पाक फौज के हेलीकॉप्टर के जरिए तुलबा को रत्तू से रेस्क्यू करके रावलपिंडी पहुंचाया गया। ISPR के मुताबिक लम्स के तलबा गिलगित में स्कैनिंग के लिए गए हुए थे, जबकि लम्स इंतजामिया ने मदद के लिए पाक आर्मी से राब्ता किया था। ISPR का कहना है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मज़कूरा तुलबा और तालिबात को फौरी तौर पर हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू करने की हिदायत की थी। दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर की बर्फानी तोदों से मुतासरा वादी नीलम में बर्फबारी का नया सिलसिला शुरू हो गया और ख़राब मौसमी हालात की वजह से बलाई इलाकों में इमदादी ऑपरेशन रोक दिया गया। आज़ाद कश्मीर के शुमाली और वस्ती इलाकों बशमूल वादी लीपा, अठमुकाम, वादी शौंटर, जागरान, सरगंद, ग्रेस, बालाई नीलम, कील, शारदरा में बर्फबारी हो रही है, जबकि मुजफ्फराबाद शहर में बारिश हुई। वादी नीलम की बालाई इलाकों का ज़मीनी राब्ता सरतोड़ कोशिशों के बावजूद बहाल ना हो सका और महकमा शहरात की मशीनरी ने मौसम साफ होने तक काम रोक दिया है। बालाई वादी नीलम में हज़ारों अफराद महसूर हैं और खुराक की किल्लत भी पैदा होने का खदशा है। ड्यू टू अनप्रेसिडेंटेड स्नोफॉल इन रट्टू रोड जो हैं वो कम्प्लीटली क्लोज ऑफ थी, तो वी वर हेल्पलेस और हम तकरीबन 5 दिन वहाँ स्ट्रैंडेड थे। लेकिन एंड में पाकिस्तान आर्मी जो है उसने हमें एयरलिफ्ट किया, फर्स्ट फ्रॉम रट्टू टू गिलगित एंड देन फ्रॉम गिलगित टू हियर रावलपिंडी एंड नाउ वी हियर। हमने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि आज सुबह जब हम उठेंगे तो हेलीकॉप्टर हमें शाम तक पिंडी तक पहुंचा देगा, जो कि एक्सपेक्टेड था हम 2 दिन बाद तक पहुंचेंगे। तो आई एम रियली थैंकफुल टू द पाकिस्तान आर्मी फॉर फैसिलिटेटिंग अस एंड आवर फैमिलीज आर रियली थैंकफुल टू देम एज वेल। हम बहुत एक्सट्रीम टेम्परेचर्स में बहुत सर्दी में वहाँ पे रह रहे थे। आर्मी हमारे रेस्क्यू के लिए आई। हम जब सुबह उठे तो हमें पता लगा कि चढ़ी गया आर्मी हमें रेस्क्यू कर रही है और हम फिर फाइनली अपने घर पहुँच सकते हैं विद इन द स्केड्यूल टाइम। तो काफ़ी हमें अच्छा फील हुआ और आर्मी वॉज द इंस्टीट्यूशन जिसने हमें इन पे हेल्प की। वहाँ पे जब हम स्टक हुए थे एट रत्तू और इस डिफिकल्ट सर्कमस्टांसेस में भी आर्मी ने एट आर्मी हाई स्कूल एट रत्तू उन्होंने हमारा इतना अच्छा ध्यान रखा दैट वी फेल्ट लाइक दैट हम लोग को एक कंफर्टेबल एंड पीसफुल एनवायरनमेंट दिया गया था डिस्पाइट द फैक्ट कि बाहर इतने बुरे हालात थे। And we just want to thank Army for not just rescuing us, but also for being there when we needed help and when we needed peace and safety while we were away from our homes. ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का कहना है कि अवाम दुश्मन एजेंडे पर कार्बन टोले से मुल्क व कौम को आज़ादी दिलाने की हिकमत अमली पर गौर किया जाए, जबकि तकब्बुर, ज़िद और हिमाकतों ने मुल्क के हर शोबे को तबाह कर दिया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। सदर नून लीग शहबाज शरीफ का कहना है कि मजदूरों से रोजगार तो पहले ही छीन चुका है, अब इसके बच्चों का निवाला भी छीन लिया गया है। ये जुल्म की हुकूमत है जो मजीद नहीं चल सकती। हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी को पाकिस्तान की फिक्र है। नालायक टोले से जिस कदर जल्द निजात होगी पाकिस्तान के कौमी अवामी मफादात के लिए अच्छा है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा कि वफाकी हुकूमत की पाबंदी के बावजूद 25 जुलाई से अक्टूबर 2019 को 48,000 मैट्रिक टन गंदम कैसे बरामद की गई और 1 अरब 83 करोड़ रुपए किसकी जेब में गए। शहबाज शरीफ ने कहा कि हालात की संगीनी के पेश नज़र पार्टी के कायदीन को जिम्मेदारी दी है कि वो तमाम सियासी कायदीन और जमातों के पार्लिमानी सरबराहान से राब्ता करके ठोस हिकमत अमली वज़े करें। हम आवाम को नालायक टोले के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। गंदम और इस पर माल किस किस ने खाया, एक एक पाई का कौम को हिसाब देना होगा। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv।
जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने पीपल्स पार्टी और नून लीग को अत्तार के लौंडे करार देते हुए 19 फरवरी लाहौर में जलसा आम का ऐलान कर दिया। नई तहरीक का नाम चूल्हा जलाओ हुकूमत भगाओ दिया गया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। आज़ादी मार्च में अलामती तौर पर इकट्ठी और अमलन अलग अलग 9 जमाती अपोजिशन इत्तेहाद बिलाखिर टूट गया है। मौलाना फजल रहमान ने 9 जमाती अपोजिशन में से 6 जमातों को हकीकी अपोजिशन करार दे दिया। उन्होंने पीपी और नून लीग को साथ लेने के हवाले से अत्तार के लौंडे करार देते हुए चारों सूबाई दारुल हुकूमतों में जलसों का ऐलान भी किया। इस मौके पर महमूद खान अचकज़ई का कहना था कि समझ नहीं आती कि नवाज शरीफ को क्या हुआ। मरकजी जमीयत अहले हदीस के सरबरा अल्लामा साजिद मीर ने कहा कि अगर कोई वोट को इज्जत देने से पीछे हट जाए तो हम तो पीछे नहीं हट सकते। जिन जमातों ने हुकूमत के खिलाफ तहरीक शुरू करने का ऐलान किया है उनमें JUI, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, JUP, कौमी वतन पार्टी, नेशनल पार्टी और मरकजी जमीयत अहले हदीस शामिल है। जब मुल्क में एक गैर जमहूरी हुकूमत कायम है, धांधली की पैदावार हुकूमत कौम पर मुसल्लत है, ऐसे वक्त में अपोजिशन जमातों ने भरपूर यकजहती का मुजाहरा किया। आज़ादी मार्च में अवामी शिरकत से कौम की तर्जुमानी की गई, लेकिन हालिया जो पार्लियामेंट से एक्ट पास किया गया और उसमें हिज़्बी इख्तिलाफ की बड़ी जमातों ने हुकूमत के साथ मिलकर वोट किया। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब में फ़ी किलो चीनी 5 रुपये इजाफे के साथ महंगी कर दी गई, जिसके बाइस मिठाई, केक, बेकरी आइटम्स और दीगर मीठी अशिया की कीमतों में 100 से 150 रुपये तक इजाफा कर दिया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची में चीनी की कीमत में 4 रुपये इजाफा कर दिया गया है, जिसके बाद फ़ी किलो चीनी 78 रुपये हो गई है, जबकि कोयटा में फ़ी किलो चीनी 5 रुपये इजाफे के साथ 80 रुपये में फ़रोख्त की जा रही है। लाहौर में फ़ी किलो चीनी की कीमत 2.5 रुपये बढ़ाकर 80 रुपये में फ़रोख्त की जा रही है, जबकि पेशावर में चीनी की कीमत 73 रुपये फ़ी किलो थी, जो अब 5 रुपये इजाफे के साथ 78 रुपये हो गई है। क्रशिंग सीजन जारी होने के बावजूद 100 किलो चीनी की बोरी 500 रुपये महंगी कर दी गई, जिसके नतीजे में एक बोरी की कीमत 6,860 से बढ़ाकर 7,340 रुपये कर दी गई। आलमी मार्केट में चीनी के रेट 50 रुपये फ़ी किलो से भी कम है और इस रेट पर आलमी मंडियों से खरीदी गई चीनी पाकिस्तानी मार्केट में 100 किलो बोरी 5,800 रुपये की पड़ेगी। चीनी की कीमत में अचानक इजाफे पर इंतज़ामिया खामोश और ज़ख़ीरा अंदोज़ मुतहरिक हैं और उन्होंने चीनी को स्टॉक करने के लिए अरबों रुपए लगा दिए। ख्याल रहे कि मुल्क में ज़्यादातर शुगर मिल्स सियासी शख्सियात की हैं, जिनमें हुकूमत और अपोजिशन से ताल्लुक़ रखने वाले सियासतदान भी शामिल हैं। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।